बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खरी बात के साथ मैं हूँ हमीद भुट्टो। आज बात करेंगे पाकिस्तान के आइन की। आइन के अंदर मुसलसल तब्दीलियाँ, वो तब्दीलियाँ आवाम के लिए, कानून के लिए या अवामी वेलफेयर के लिए होती हैं या सियासतदानों, हुक्मरानों इक़्तिदार की कुर्सी के लिए होती है। आइन की बार बार पामाली तब्दीली से कौम की तकदीर तब्दील हो रही है या कौमों को नुकसान हो रहा है। दुनिया के बहुत सारे ममालिक को अगर देखा जाए तो आइन के अंदर तरमीम बड़ी मुश्किल से होती है। अगर दुनिया के ताकतवर मुल्क अमेरिका की बात की जाए तो 250 साल से ऊपर उनके अंदर या उनके आइन के जो तब्दीलियाँ हुई हैं वो 250 साल में सिर्फ 27वीं तरमीम हो चुकी है। और पाकिस्तान बनने से अब तक 27 तरमीम तो हो चुकी, अब बात हो रही है 28वीं तरमीम। और तरमीमें पाकिस्तान में तो बहुत जल्दी जल्दी आती हैं। उसका फ़ायदा किसको हुआ, नुकसान किसको हो रहा है, और ये तरमीमें आ क्यों रही हैं। आज हमारे पैनल में कोई सियासतदान नहीं है। पाकिस्तान के बड़े अहम नाम हमारे मेहमानों में मौजूद हैं जो कानूनी माहिर तो हैं ही हैं। आज उनसे आईनी तब्दीली के हवाले से बात करेंगे। और हमारे मेहमानों में मौजूद हैं जस्टिस आगा रफ़ीक अहमद साहब, जो साबका चीफ जस्टिस हैं फेडरल शरीयत कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के। आगा साहब मेहरबानी कि आज आपने खरी बात के लिए वक्त दिया। दूसरे मेहमान हैं ख्वाजा नवीद अहमद साहब, जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के साबका जस्टिस रहे, सीनियर कानूनदान हैं। ख्वाजा साहब आपकी मेहरबानी। दानिशवर सिंध के राइटर हैं इनाम शेख साहब। इनाम शेख साहब आपकी मेहरबानी कि आज आपने खरी बात के वक्त दिया। आगा साहब, सबसे पहले आपसे कि पाकिस्तान के अंदर मुसलसल आइनी तब्दीली, कि अमेरिका जैसे मुल्क जहाँ पे 250 साल में सिर्फ 27 तरमीमें आई, और पाकिस्तान में 27 तरमीम तो आ चुकी, मगर मुसलसल तरमीमें इन तरमीमों से पाकिस्तान ने क्या हासिल किया, क्या खोया, क्या पाया। आइन में जो 73 का आइन हमारी असेंबली ने पास किया था, वहीं से कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली ने, उसमें ये आया है। उसके बाद ये 27वीं तरमीम तक की पहुंच चुका है मामला। जहाँ तक आवाम का या गरीबों का फ़ायदा है, इसमें तो कोई एक भी तरमीम ऐसी नहीं आई है जिससे आवाम को कोई फ़ायदा हुआ हो। उसमें 73 के आइन में उसके बाद जो हुई उसमें भी यही हुआ था। जुडिशरी को कुछ करने के लिए तरमीमें की गई थी। वो चीफ जस्टिस का टेन्योर मुकर किया गया था, फिर जूनियर को सीनियर कर दिया गया था उस ज़माने में। तो इससे फिर चलती, फिर वो ज़ियाउल हक का ज़माना आया, उसमें तो फिर हमारी सुप्रीम कोर्ट ने उनको ये भी पावर दे दिया कि आप आइन भी तब्दील कर सकते हैं। आइन भी तब्दील कर सकते हैं। जो हो, सुप्रीम कोर्ट को पावर नहीं था आइन को अमेंड करने का, ज़ियाउल हक को पावर दे दिया। फिर उसके बाद मुशर्रफ साहब आया, उसको भी हमारी सुप्रीम कोर्ट ने यकराए तौर पर उसकी बहाल भी की, उसकी जो हुकूमत थी उसको जायज़ भी करार दिया, और उसको ये भी पावर दिया कि आप आइन को भी अमेंड कर सकते हैं अगर ज़रूरी समझे तो उन्होंने किया। फिर ख्वाजा साहब, आगा साहब कह रहे हैं कि आइन को तब्दील करने में हमारी सुप्रीम कोर्ट, आलिया अदलिया और जजों का भी बड़ा किरदार है। बहुत बड़ा किरदार है, क्योंकि जाहिर है हर आइनी तरमीम जो है वहीं पे चैलेंज होती है, और चैलेंज तो वक्ती तौर पे हो जाती है, बाद में उसको जायज़ करार दे देते हैं। जायज़ करार दे देते हैं तो पक्की हो जाती है। और मज़े की बात यह है कि ज़्यादातर तरमीम जो हुई हैं वो ख़ुद अदलिया ही की ताकत को रोकने के लिए, जब सियासतदान या फ़ौजी आमर समझता है कि आइन जो है उसके रास्ते में आ रहा है, तो सबसे पहले वो आइन की कहता है वो शिक उड़ा दो जो मेरे रास्ते में आ रही है। वहाँ पर एक अमेंडमेंट आ जाती है। अब उस अमेंडमेंट को चैलेंज किया जाता है, और वो बाज़ औक़ात जाली चैलेंज होता है, इसलिए कि उसको जब जाली चैलेंज करवाते हैं
تو چیلنج کرنے والا اس کو کنٹیسٹ ہی نہیں کرتا دل سے سیریسلی اور اس کو پکا کروا دیتا ہے کہ وہ ترمیم اب اس کے اوپر عدالتی مہر بھی لگ جاتی ہے کہ یہ عدالت نے ترمیم کنفرم کر دی ہے تاکہ پھر اس کو کوئی فردر امینڈ نہ کرے. انعام شیخ صاحب، ملک کے اندر آئینی ترمیم تبدیلی لکھا پڑھا پاکستان کا جو نوجوان ہے، جو شخص ہے، کیا محسوس کر رہا ہے اس کو؟ آئین میں تبدیلی یا ترمیم یہ ایک ریگولر پریکٹس ہے. دنیا کے جتنے قوانین ہیں، آئین ہیں، ان میں اس قسم کی یہ ایک ڈیموکریٹک رائٹ ہے پارلیمنٹ کا. اہم سوالات یہ ہیں کہ چینج فار واٹ، امینڈمنٹ فار واٹ، ترمیم جو مقصد چاہے، مقصد سے وہ مقصد کیا ہے، کس کو بینیفٹ کرتی ہے، وہ سسٹم کو کرتی ہے، عوام کو کرتی ہے، یا چند جو اشرافیہ ہے، ایرسٹوکریسی ہے، اس کو کرتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس کا امپیکٹ کیا پڑا. جو ترمیم آئی اس سے آپ کے ملک میں نے ترقی کی، آپ کے پارلیمنٹری جو سسٹم ہے وہ اسٹرینتھن ہوا. ہم نے جو آج تک محسوس کیا ہے وہ جو بھی امینڈمنٹ ہوئی ہے وہ فار ورسٹ ہوئی ہے. اس نے آئین کو کے چہرے کو مسخ کیا، انہوں نے پبلک انٹرسٹ کو متاثر کیا، اور انہوں نے ایک چند جو ایک ایرسٹوکریسی ہے، اشرافیہ ہے، رولنگ ایلیٹ ہے پاکستان کی، اس کو بینیفٹ کیا. کوئی جنرل آ گیا، اس نے اپنی اس میں ترمیم کرا لی. اور پھر یہ ایک المیہ ہے کہ ایک دور تھا کہ ہمارے پاس جسٹس بچل میمن، جسٹس دوراب پٹیل، جسٹس صفدر شاہ، یا بہت بڑے نام تھے، وہ ریزسٹ کرتے تھے. اگر وہ ریزسٹ نہیں کر سکتے تھے تو چپ چاپ سے وہ پیچھے ہٹ جاتے تھے. اب جو ایک عرصے سے کچھ سالوں سے جو جوڈیشری آئی ہے، اس نے تو جو ہے نا، یعنی 3 پلرز پر آپ کی اسٹیٹ ہوتی ہے نا، جوڈیشری، ایگزیکٹو اور لیجسلیٹو، یہ ایک دوسرے کو چیک اور بیلنس کے لیے ہے. تو جوڈیشری نے وہ کام کیا ہے، اتنی سپورٹ کی ہے کہ اب تو اپنے ہی ہاتھ کٹوا. پاکستان کے 73 کے آئین میں کیا کمزوریاں ہیں، کیا خامیاں ہیں کہ اس کو بار بار موم کے گڈے کی طرح تبدیل کیا جا رہا ہے؟ آئین میں بذات خود تو کوئی کمزوری نہیں ہے. ہمارے آئین ساز ادارے جو ہیں، جو آئین بنا رہے ہیں، جو امینڈ کر رہے ہیں، ان میں خرابیاں ہیں. ورنہ آئین پر اگر عمل درآمد کیا جائے ایمانداری سے، وہ جو اوریجنل آئین تھا تو کبھی بھی یہ نہیں ہوتا. لیکن انہوں نے پرسنل گینز کی وجہ سے پبلک کو تو کوئی فائدہ نہیں پہنچا ہے. ابھی 18 امینڈمنٹ ہو گئی، صوبوں کو پتہ نہیں کیا کیا ملا، پبلک کو کیا ملا. کتنے لوگ ہیں جو بچے ہیں اسکول سے باہر ہیں، کتنی ہاسپٹلیں ہیں جہاں آپ کے پاس دوائیاں ہیں، اور کیا کیا رستے اندر جو انٹیریئر میں ہیں ان کا کیا حالت ہے دنیا میں. تو باقی پھر تو امینڈ کرنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ ایک ہی بات ہے، 28 بھی آئے 29 بھی آئے، پبلک کو کیا ملے گا؟ خواجہ صاحب، جتنا یہ ترمیمیں ہیں میرے خیال میں کم از کم 15 ترامیم تو صرف یہ پارلیمنٹیرینز اور یہ جو ججوں کی اور ان کی سرکاری ملازمین کی مراعات کو بڑھانے کے لیے، ان کی تنخواہوں کو بڑھانے کے لیے اور ان کے حقوق اور پاورز کو بڑھانے کے لیے کی گئی ہے. یعنی اس میں عوام کا کچھ بھی نہیں ہے. ان کو کیسے مضبوط کیا جائے، ان کے ٹرانسفرز، پوسٹنگز، ان کی اپوائنٹمنٹ، ان کے اوپر زیادہ ترامیم کی گئی ہیں ان کے بینیفٹس کے لیے. خواجہ صاحب، جتنی بھی ترامیم کی گئی ہیں اس سے وکیل کو، جج کو کتنی مشکلاتیں آتی ہیں کیس کے لیے، کیونکہ آئین ایک ہے، بار بار آئینی ترمیموں سے وکیل اور ججوں کو کس طرح فیس کرنا پڑتا ہے؟ وہ پھر جو ترمیم شدہ آئین ہوتا ہے اسی پر ہی عمل درآمد کرنا پڑتا ہے، اور وہ لمیٹیشنز ہو جاتی ہیں کیونکہ ججوں کی بھی مجبوری ہے کہ جو لکھا ہوا قانون ہے ان کو فیصلہ ود ان دیٹ باؤنڈریز کرنا ہے. وکیل نے بھی اس کے ساتھ ہی آرگو کرنا ہے. کبھی منات کم ہو جاتی ہیں، کبھی بڑھ جاتی ہیں، کبھی حقوق کم ہو جاتے ہیں، کبھی حقوق پر پابندیاں لگ جاتی ہیں. پابندیاں لگ جاتی ہیں تو وکیل بھی ٹھنڈا ہو کے بیٹھ جاتا ہے. انعام شیخ صاحب، آئینی ترمیموں سے پاکستان کے عوام کی فلاح ہوتی ہے یا ان کی فلاح رک جاتی ہے؟ نہیں، الٹیمیٹلی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ دیکھا گیا ہے کہ اس کی پرائس جو ہے ساری عوام نے پے کی، عوام کو پے کرنی پڑتی ہے. آپ یہ دیکھیں 18th امینڈمنٹ کوئی خراب چیز نہیں، بہت اچھی چیز تھی.
प्रेसिडेंट ने जो उसको एक डिक्टेटोरियल पावर्स थे वो ट्रांसफ़र कर दिए पार्लियामेंट को। ये बहुत अच्छी ट्रेडिशन थी। एक ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट के तहत आपने सूबों को पावर्स दे दिए कि भाई वो एजुकेशन, हेल्थ और बहुत सारी जो है शोबों में अपनी कारकर्दगी दिखाएं। जो मोटी मोटी थी, पहली मर्तबा केपी को एक आइडेंटिटी मिली खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, बहुत अच्छे इकदाम हुए। लेकिन इसका जो सेकंड फेज़ था कि ये फर्दर पावर डेलीगेट करें ज़िलों को, तहसील को, यूसी को, उसको तो न तो पंजाब ने किया न केपी, किसी सूबे ने नहीं किया। सिंध तो बदनाम है लेकिन किसी सूबे ने भी नहीं किया। फंड्स ले लिए वहाँ से, फंड्स ले लिए फंड और लेकर खुद ही खा गए। तो ये इसका नतीजा ये हुआ कि अब जो एक डिक्टेटोरियल पावर्स हैं वो बार बार कह रहे हैं कि भाई इसको रिपील करो, इसको वापस करो, इसको 28वीं तरमीम में ज़म करके वही एक फेडरल निज़ाम ले आओ जिसमें एक सूबे की बरतरी हो, एक तबके की बरतरी हो और एक जो रूलिंग एलिट बैठी है। मैं खुद, हम सारे मेरा ख्याल है कि इसमें इस्लामाबाद में सर्व करके आए हैं। आप जाकर देखें तो एक 20 ग्रेड का अफसर 19 ग्रेड के अफसर पर खर्च कितना हो रहा है आपका। आपके जो वहाँ जितने मुख्तलिफ शोबों में लोग बैठे हुए हैं, अभी आपको याद है कि बिलावल भुट्टो ने कहा था कि 40 ऐसी फेडरल बॉडीज़ हैं जिनको डिसॉल्व होकर और मिलना चाहिए सूबों को, लेकिन उस पर 15 साल में कोई अमल नहीं हुआ। और जो अमल हुआ उसका बेड़ा गर्क कैसे हुआ कि मिसाल के तौर पर पीपल्स पार्टी, हम सिंध में मिसाल ले लें, पीपल्स पार्टी को HEC को मजबूत करना था, हायर एजुकेशन को मजबूत करना था, बहुत सारे ऐसी चीज़ें थी जिसको आगे लाना था। तो इन्होंने उस जो इनको एक फ्री चेक मिला था, उस चेक को इन्होंने कैश ही नहीं कराया। वो अपने जो है चंद एक महदूद हल्के को बेनिफिट देने के चक्कर में उन्होंने 18वीं आइन तरमीम, एक बहुत ही आइडियल तरमीम थी। आप इससे देखें कि पाकिस्तान 1973 के बाद पाकिस्तान की सारी सियासी जमातों ने इस पर कंसेंसस क्रिएट किया। इसी पे मैं अगर साहब आपकी तरफ आऊँगा, 18वीं तरमीम जिसे सूबों को अख्तियार मिले, अब सूबों से अख्तियार वापस लेकर जो बात हो रही है 28वीं तरमीम में कि जी वफाक को मजबूत करना है, क्या सूबे मजबूत होने से वफाक क्या कमज़ोर हो रहा है? क्या इस 18वीं तरमीम को ख़त्म करके 28वीं तरमीम से क्या मिलेगा? ये तो अभी तक कोई ड्राफ्ट वगैरह तो आया नहीं है कि पता चले कि 28 तरमीम है क्या, उसमें क्या क्या आ रहा है। लेकिन जहाँ तक ये है कि सूबों को कमज़ोरी होगी, कमज़ोर तो होंगे, फेडरेशन मजबूत होगी, सूबे कमज़ोर होंगे। तो ये फेडरेशन है, 4-5 सूबों पर मुश्तमिल है, उन सबको एक जैसे हुकूक मिलने चाहिए। जो वसाइल है वो भी बिल्कुल बराबरी तौर पर उनको मिलने चाहिए। अब अगर दिए गए हैं, हमारी नाअहली है, हमने उन पर अमल नहीं किया, लोगों को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा, तो अगर वो वापस लेंगे तो फिर क्या करेंगे आप? वो बात तो एक ही है, वो उधर जाएगा, पहले भी उधर ही था, फिर चला जाएगा। ये हमारी अपनी नाअहली है। इस वक्त जो आइन के अंदर सर्जरी जी की जा रही है और वो पेवंदकारी सर, जो वही की जा मैं रही बताना है, चाह रहा इस था। पेवंदकारी और सर्जरी से पाकिस्तान का आइन कैसे मैं कहाँ खड़ा है? आपको सलीस उर्दू में बताऊं कि ये सारा माल पानी का झगड़ा है। माल पानी का झगड़ा है। हाँ, सूबे जो माल कमा रहे हैं, कि वहाँ पे पहले सारा पैसा वहाँ था फेडरेशन में। 18वीं तरमीम आसिफ साहब ने बड़ी तरकीब से, मोहब्बत से की, सबका कंसेंसस ले लिया। उस टाइम पे इनको समझ ही नहीं आई, चूँकि वहाँ तो वो खुद बैठे हुए थे आसिफ साहब, उन्होंने सारे पैसे सूबों के पावर हर चीज़ दे दी। अब जब पैसे इधर आ गए तो वहाँ उन्होंने कहा हम तो सिर्फ पोस्ट ऑफिस है, बजट आता है, पैसे आते हैं और हम सारे आगे बांट देते हैं। बाद में हमारे पास तो टिकटें लगाने के भी पैसे नहीं होते कि जो चिट्ठी लिखनी है वो भी नहीं बचते पैसे, ज़्यादा पैसे वापस मंगाओ। अच्छा, जो सूबों में पैसे आए जिस मकसद के लिए आए थे वो मकसद तो पूरा नहीं हुआ, लेकिन सूबाई हुकूमतों की ऐशी हो गई, सूबाई हुकूमतों की ऐशी हो गई, तो मौज बढ़ गई, इनाम शेख सारा साहब बजट इनको आ गए। ख्वाजा साहब कह रहे हैं कि जी सूबाई हुकूमतों की ऐशी। सूबों को अख्तियार मिलने से याशी और माल कमाने घणो माल का अच्छी है। सारा जो झगड़ा है तरमीम में वो माल पर खांचे का है, है। माल पे धमाल है। क्या सूबों ने इतनी करप्शन की है कि वापस वफाक अख्तियार वापस ले वो रहे हैं? वापस ले रहे हैं ना, वो कह रहे हैं बाबा हमारे पैसे हमें वापस दो, हम खुद खाएंगे।
आपको कैसे खिलाएं? देखिए, करप्शन तो इस मुल्क की जड़ों में है। जड़ों में आप ये मुल्क जो है, इसका न कोई बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस है, न कोई पॉलिटिकल क्राइसिस है, न इकोनॉमिक क्राइसिस है। इसका है ही मॉरल क्राइसिस। पूरी इखलाकी। कौम जो है सालों से झूठ पर लगी हुई है, चाहे वो छोटा चपरासी हो, चाहे प्रेसिडेंट हो, चाहे कोई भी हो, वो बात सीधी नहीं कर रहा। नतीजे में ये आपका पूरा सिस्टम रॉटन हो चुका है। इसकी पूरी, अब जो मेरी इत्तला है, 28th अमेंडमेंट में जो एक डिस्कशन हो रही है, पहले तो NFC है कि भाई NFC में जो शेयर है वो आप कम करें, रद्दोबदल करें, एडजस्ट करना है। सूबों को कम दें। आप थोड़े जाकर डेटा लें कि जो इवन 18th अमेंडमेंट के तहत सूबों को फंड्स मिले हैं, तो सिंध को कितने फंड्स कम मिले हैं। सिंध तो देखें ना, बलूचिस्तान का बजट जो बनता है उसमें भी सिंध का ही हिस्सा होता है। KP का जो बनता है, उनके पास वसाइल और उनके पास सारी चीज़ें नहीं हैं। सिंध के पास अल्लाह ताला ने हर चीज़ दी है। माशाल्लाह। सरसब्ज मैदानी इलाकों से लेकर पहाड़, गैस, दरिया, पेट्रोल, बाग, दरिया, आम के बाग, समंदर। एवरीथिंग। तो पैसा तो सिंध के पास है। हर सूबे का जो बजट बनता है, पड़ोसी सिंध पे पैसा लगता भी नहीं है। गंदम भी है, चावल तो भी एक है, ये गन्ना भी है, आम भी है, NFC हर दें। चीज़ है। दूसरा ये है कि भाई अब ये पूरा एक प्लान बनाया गया है कि कराची में जो है वो कायदा कानून काम नहीं कर रहा, गवर्नमेंट फंक्शन नहीं कर रही, तो कहाँ कर रही है, कहाँ, कौन सी आइडियल। लाहौर में देखें क्या है लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन। कराची में मिसमैनेजमेंट है, लेकिन उसका सबब सिर्फ प्रोविंशियल गवर्नमेंट नहीं है। जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं वो सब कराची को खाने पर लगे हुए हैं। MQM को पावर नहीं मिला कर, नवाज लीग को नहीं मिला, दूसरी जमातों को नहीं मिला, अरबाब रहीम को मिला, लियाकत जतोई को मिला, गौस अली शाह को मिला। किसने परफॉर्म किया? किसी ने भी नहीं किया। क्यों? कि वो सब किसी हद तक आगे जा सकते थे, उसके बाद वो जो है वो खुद मजबूर थे। तो अब ये चल रहा है दूसरा कि कराची और ग्वादर और इस किस्म के शहर डायरेक्ट जो है मरकज़ के रूल में दे दें। तीसरी है लोकल गवर्नमेंट। लोकल गवर्नमेंट जो है उसमें पैसा चूँकि बहुत है, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, तो अब ये फेडरेशन के हवाले करो ताकि फेडरेशन। चौथा है प्रोविंशियल जो पब्लिक सर्विस कमीशन है, उसको भी फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का हिस्सा बनाकर वहीं से रिक्रूटमेंट की जाए। पांचवा है कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, यानी एक ख़ास तरीके से आ जाए ताकि एक सारे अख्तियारात एक जगह सेंट्रलाइज्ड हो। जो पार्लियामेंट को अख्तियारात गए थे वो फिर वापस प्रेसिडेंट को मिल जाए। अयूब खान वाला निज़ाम। और वो फिर अपने टेक्नोक्रेट की फ़ौज भर्ती करे। एक और है वोटिंग एज जो है वो 18 साल से बढ़ाकर 25 साल तक की जाए ताकि कम से कम लोग इस सिस्टम में हिस्सा ले सकें। नए प्रोविंसेस बनाएं। ये एक अलग चैप्टर है। इसी पे बहुत सारी बात करेंगे, मगर हमें छोटी सी ब्रेक लेनी है। हमारे साथ है खरी बात में साबका चीफ जस्टिस फेडरल शरीयत कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आगा रफ़ीक अहमद, साबका जस्टिस ख्वाजा नवीद अहमद, दानिश्वर इनाम शेख मौजूद हैं। बहुत सारी अहम बातें आइन के हवाले से करनी है, मगर छोटी सी ब्रेक के बाद। खरी बात हो रही है आइन में बार बार तब्दीलियाँ, और हमारे साथ मौजूद हैं आइनी कानूनी माहिरीन जस्टिस आगा रफ़ीक अहमद साहब, जस्टिस ख्वाजा नवीद अहमद साहब और राइटर इनाम शेख साहब। सर आगा साहब, आइन मेंबरान को अख्तियार देती है पार्लियामेंट के हवाले से आइन में तब्दीलियाँ करने का। हमारे जितने भी मेंबरान हैं उनका काम है कि आइन की पासदारी करें, उसके तकद्दुस को पामाल होने ना दें। ये बार बार वही आइन साज इदारे में बैठे हुए लोग
آئین کے اندر تبدیلیاں کر گزرتے ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ پھر عدلیہ کے لوگ بھی جو اس کو آئین کو بچانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہی عدلیہ کے پر بھی اسی تبدیلیوں سے کٹ جاتے ہیں، جس کے بہت سارے شکار آپ سمیت جج بھی ہوئے. تو یہ سب مل کر آئین کو بچانے کے لیے کام کیوں نہیں کرتے اور آئین کی بالادستی قائم کیوں نہیں ہو پاتی؟ آئین کو تبدیل کرنے کا کچھ حد تک ان کو بھی اختیار نہیں ہے، نہیں ہے. اس اسمبلی کو بھی اختیار نہیں ہے، کیونکہ یہ آئین ساز اسمبلی نہیں ہے. آئین کے بنیادی جو ڈھانچہ ہے اس سے کوئی یہ چھیڑ چھاڑ نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتے. پھر پرائم منسٹر کو، پھر تو ہو رہی ہے. پریزیڈنٹ کو پاور دینا یہ ان کے اختیار میں نہیں ہے. یا جوڈیشری کے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری پر کوئی بھی امینڈمنٹ نہیں کر سکتے جس سے جوڈیشری کی انڈیپینڈنس ہو. وہ صرف وہ اسمبلی کر سکتی ہے جو آئین بناتی ہے. اس کو کہتے ہیں کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی، جو 73 میں بنی تھی. اس سے پہلے پاکستان جب پورا تھا اس میں جو تھی وہ اس کو حق تھا آئین بنانے کا. انہوں نے جب آئین بنا دیا تو اس کے بنیادی ڈھانچہ بھی بنا دیا کہ یہ جو ڈھانچہ ہے اس کے پارلیمنٹری سسٹم ہے، اس کو پریزیڈنشل نہیں کر سکتے. جوڈیشری ایک الگ انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اس کے اسٹرکچر کو ادھر ادھر نہیں کر سکتے. وہ آئین ان کو بھی پاور نہیں ہے. نہیں ہے. ویسے امینڈمنٹ کر سکتے ہیں لیکن کچھ حدود ہیں، اس سے زیادہ یہ بھی نہیں کر سکتے. لیکن بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی بھی ہماری بھی کہ وہ ذاتیات پر زیادہ تر جو امینڈمنٹیں ہوئی ہے وہ خود کو فائدہ پہنچانے کے لیے خود ممبروں نے اپنے فائدے کے لیے کی ہے. اس وقت جو آئینی ترمیم کے تھرو سیاستدانوں کے ہاتھ میں ججوں کی مقرریاں تقرریاں سب ہو رہی ہیں، اس سے اعلیٰ عدلیہ سے لے کر ججوں کا جو تقدس ہے وہ پامال ہو رہا ہے جہاں اعلیٰ ہو رہا ہے. سر اس کا ریئیکشن بہت ہے، بار میں بھی ہے، وہ کلا میں بھی ہے. اور ظاہر ہے ججز تو چونکہ خود وہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں اور جاب میں ہوتے ہیں، وہ تو پروٹیسٹ نہیں کر سکتے. لیکن ان کے ساتھ جو ہو رہا ہوتا ہے، ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کوئی اسلام آباد سے ٹرانسفر ہوتا ہے تو 2 دن میں کراچی میں آ جاتا ہے، کوئی کراچی سے کہیں چلا جاتا ہے. تو یہ ڈسپلیسمنٹ آف پرسنس، فیملیاں ہوتی ہیں، بچے ہوتے ہیں، اسکول ہوتے ہیں، ان کے رشتہ دار ہوتے ہیں، سسرال ہوتا ہے. بندے کو اٹھاتے ہیں، اٹھا کے لاہور سے کراچی لے آتے ہیں، کراچی والے کو کہیں اور پھینک دیتے ہیں. تو مطلب جب آپ کو اسٹیبلٹی نہیں ہے، آپ کا اپنا مائنڈ اسٹیبل نہیں ہے، تو آپ انصاف دوسروں کو کیا دیں گے جب آپ کو ہی نہیں مل رہا؟ انصاف جو دیتا ہے نا اس کو خود کو بھی تو انصاف ملنا چاہیے. انعام شیخ صاحب، آئین کا آرٹیکل 9 اور 25 ہر شہری کو برابری کے حقوق اور انصاف دینے کی بات کرتا ہے. کیا پاکستان کے اندر ہر شہری کو انصاف برابری کے حقوق مل رہے ہیں؟ یہاں تو کچے کے ڈاکو سے لے کے اسٹریٹ کرمنلز سب کچھ گھوم رہے ہیں اور بنیادی حقوق لوگوں کو نہیں مل پاتے. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، آپ اس سلسلے میں جو ہمارے پڑوسی ملک ہیں، میں کھلم کھلا کہوں گا انڈیا کو دیکھیں. جیسے ہی پہلے تو انہوں نے نہرو کو کہا کہ بھائی آپ کو حکومت چاہیے یا پارٹی چاہیے، اس نے کہا حکومت چاہیے، تو اس کو پارٹی سے علیحدہ کر دیا. پھر انہوں نے اپنے ادارے بنائے، اپنی کورٹ کو اسٹرینتھن کیا، الیکشن کمیشن بنایا، فیڈرل جو ہے وہ ایجنسیز بنائیں، اور وہ انسٹیٹیوشنز کی وجہ سے ان کا ملک چل رہا ہے. ہم نے کیا کیا، جو انسٹیٹیوشنز ہمیں ورثے میں ملے تھے ایون برٹشرز سے، ان کو بھی ہم نے بلڈوز کیا. جب تک ان کے ٹرینڈ لوگ اس ملک میں چل رہے تھے تب تک آپ کا سسٹم نسبتاً بہتر چل رہا تھا. جیسے ہی ہمارے اداروں کے سے لوگ ٹرینڈ ہو کر اور آ گئے تو آپ نے دیکھا اب کیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے دور میں جو میجسٹریٹ تھا، جو ایک ڈپٹی کلیکٹر تھا، اس کا انگریزوں نے ایک پورا سیٹ اپ بنایا ہوا تھا. اب آپ کے فون کال پر چارج چھڑاتے ہیں. آپ نے پوری اپنی ایڈمنسٹریشن کا صفایا کر دیا، اپنے انسٹیٹیوشنز کا صفایا کر دیا. اس کیاس اور انارکی کے صورتحال میں آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے عوام کو ان کے بنیادی حقوق مل سکتے ہیں؟ بنیادی حقوق ملنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ قانون پر جو ہے وہ عمل درآمد کریں. آج سے کوئی 3500 سال پہلے چین کے ایک فلسفی سے کسی نے پوچھا کہ آئیڈیل گورنمنٹ کیا ہوتی ہے، آئیڈیل ریاست کیا ہوتی ہے. انہوں نے بالکل مختصر جواب دیا. انہوں نے کہا آئیڈیل ریاست وہ ہے
جس میں لوگ حکومت کے تابع ہوں اور حکومت قانون کے تابع ہو. اب یہاں لوگ نہ حکومت کے سامنے جوابدار ہیں نہ حکومت آئین قانون کے سامنے جوابدار ہے. وہ سر آئینہ میرا عکس ہے، پس آئینہ کوئی اور ہے. جو پس آئینہ بیٹھا ہوا ہے دراصل تو ملک وہ چلا رہے ہیں، ان کو قاعدے قانون کو اور اس سے کوئی دلچسپی نہیں. آغا صاحب، ملک کے اندر سارے وسائل بھی ہیں، خزانوں سے مالا مال، قدرتی وسائل سب کچھ ہے، اور پاکستان بنا اسلام کے نام پہ. آپ وفاقی شریعت کورٹ کے چیف جسٹس پاکستان رہ چکے ہیں. اسلام کے نام پہ بننے والے ملک جہاں پر شریعت کورٹ بھی ہے، تو آئین کے اندر جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں، کیا یہ شریعت اور اسلام کے خلاف ہے یا اس کے روح کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں؟ نہیں، اسلام کے خلاف تو کوئی تبدیلی ایسی نہیں آئی ہے آئین کے ہو خلاف. سکتی بھی نہیں ہے. وہ ہماری شریعت کورٹ اس لیے ہے کہ اگر کوئی اسلام کے خلاف کوئی بھی قانون پاس ہو تو اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے. اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے. اور وہ شریعت عدالت وہ کہہ سکتی ہے کہ یہ غلط ہے، اسلام شرعی اصولوں کے خلاف ہے، پھر امینڈ کر سکتے ہیں. ان کو آرڈر کرتی ہے گورنمنٹ کو کہ 6 مہینے میں 3 مہینے میں اس کو امینڈ کریں. تو وہ تو نہیں ہے، لیکن مقصد ہے نیت کا. نیت آپ کی صاف اگر ہے تو پتہ نہیں ہمارا پاکستان کہاں تھا جب بنا تھا، کتنی ترقی ہوئی. ایمریٹس ایئر لائن ہمارے سے بنی، سنگاپور والے، چائنا والے یہاں آ کے دیکھتے تھے ہماری ترقی. یہ نیت جب نہیں ہے، کرپشن جب ہر آدمی کرپٹ ہو گیا ہے، ہر آدمی پٹے والے سے لے کے جہاں جائیں آپ، پولیس والا کھڑا ہے بینک کے باہر وہ بھی کرپٹ ہے، پٹے والا ہے وہ بھی کرپٹ ہے. ہر آدمی کوئی بھی ملک کے لیے نہیں سوچتا سوائے اپنی ذات کے لیے، اور کوئی روکنے والا ہے نہیں. تو ابھی مہر کا حق ہوا، بڑی خوشی کی بات ہے، ساری عوام خوش ہوئے ہیں، فیلڈ مارشل کو سلام کر رہے ہیں. لیکن اور سلام تب کریں گے جب مہر کا اینٹی کرپشن ہو، ملک میں کرپشن ختم ہو. تو یہ پھر ملک اصل ملک کا وہ ہوگا. ہمارا ملک پتہ نہیں کہاں چلا جائے گا، پھر پوری عوام ان کے ساتھ ہے. خواجہ صاحب کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور ان کی ٹیم نے بڑا زبردست انڈیا کو چنے چبوائے، اور آغا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ملک کے اندر کرپشن کے خاتمے کے لیے بھی ایک جنگ کرنے اسی طرح کا مارکا چاہیے، جدوجہد ہے. واقعی ایسی ضرورت ہے؟ کرپشن کیا ہماری جڑوں کے اندر بیٹھ گئی ہے؟ اتنی زیادہ بیٹھ گئی ہے کہ اب اس کا نام بھی ہو گیا ہے سسٹم. وہ ایک وکیل نے باقاعدہ کورٹ میں ڈی بی میں آرگو کرتے ہوئے کہا، وہ لے کر ججمنٹ لے کے گئے کسی بلدیاتی یہاں ادارے میں، تو اس کو افسر کو دی ججمنٹ. اسے کہا مبارک ہو، آپ کا ججمنٹ آ گیا ہے آپ کی فیور میں، اب یہ ججمنٹ لے جا کے سسٹم میں دے دیں امپلیمنٹیشن کے لیے. انہوں نے کہا کہ یہ ہم تو امپلیمنٹ نہیں کر سکتے، اب آپ یہ ججمنٹ لے جا کے سسٹم میں دیں. تو سسٹم کیا ہے کہ بھائی اتنے پرسنٹ فلانے کے، اتنے پرسنٹ اس کے، اتنے پرسنٹ اس کے. انہوں نے کہا پھر آپ کے اس پہ عمل درآمد ہو جائے گا، باقی یہ ججمنٹ ہے تو آپ کو مبارک ہو، آپ کو مل گئی ہے. جناب شیخ صاحب، جب بھی کوئی آئینی تبدیلی ہوتی ہے تو سب سے پہلے سندھ کے ادیب، دانشور، رائٹر ملک کے اندر شور کر دیتے ہیں کہ جی سندھ کو خطرہ، سندھ کو خطرہ، سندھ تقسیم ہو رہا ہے. تو یہ سندھ کے ادیب دانشور باتیں کر کے ہمیشہ سندھ کو خطرہ خطرہ کر کے سندھ کو انہوں نے نقصان دیا ہے، فائدہ دیا ہے، اور ہمیشہ آئینی ترمیم کے سندھ کو ہی خطرہ کیوں محسوس ہوتا ہے؟ نہیں، دیکھیں سندھ کے ادیب و دانشوروں نے تو ایسی کوئی ملک کو سپورٹ باقی کوئی صوبے بات ہی نہیں کرتے. سب سے بڑا دکھ اور درد سندھ کے ادیب و دانشور کو لگ جاتا ہے. ہاں، اس کا سبب دیکھیں نا، تو آپ نے سندھ کے ہی تو پرائم منسٹر کو ہینگ کیا ہے، کسی اور صوبے کا بندہ ہینگ ہوا ہے؟ آپ نے دوسری پرائم منسٹر کو مار دیا ہے، کوئی اور کسی صوبے کا بندہ ہوا ہے؟ زیادہ سے زیادہ جیل جا کر پھر واپس آ جاتے ہیں، پھر اقتدار میں بیٹھ جاتے ہیں. تیسرا لیاقت علی خان، وہ بھی ادھر. ہاں، تو مقصد یہ ہے کہ سندھ نے تو قربانیاں دی ہیں، اور سندھ کے لوگ ٹرو سینس میں اس ملک کے خیر خواہ ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ ملک صحیح جمہوری اقدار کے اوپر سیکولر اور لبرل جو ہے اپروچ سے چل سکتا ہے، پرامن بقائے باہمی سے چل سکتا ہے، ہر ایک کو آزادی دے کر اور چل سکتا ہے. اور یہ چاروں بھائی جو ہے جب ایکول رائٹس ان کے سیف گارڈ ہوں گے. اب بھی جو سندھ کے ادیب چاہے کینال کا مسئلہ ہو یا دوسرے مسائل ہو، اس پر کھل کر بات کرتے ہیں، تو یہ ہمارے کلچر کا حصہ ہے.
ہمارے لوگ جو ہیں وہ شروع سے ہی ڈیموکریسی، آپ مجھے بتائیں پاکستان میں جو ڈیموکریٹک موومنٹس ہیں وہ سب سے زیادہ کہاں چلی ہیں؟ سب سے زیادہ کوڑے کس کو لگے ہیں؟ سب سے زیادہ سزائیں کس کو ملی ہیں؟ وہ اس سبب یہ ہے کہ ہم یہ سارے لوگ جو ہیں وہ ذاتی فائدے کے لیے تو نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ یہ ملک مضبوط ہو، یہ ملک جو ہے جمہوری اقدار پر آگے چل سکتا ہے۔ جب آپ UN کے چارٹر پر آپ نے سائن کیا ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک ریسپانسیبل ماڈرن نیشن اسٹیٹ کے طور پر چلیں گی۔ آپ جو ہے وہ چند جو فینیٹکس ہیں ان کے کہنے پر ریاست کو نہیں چلا سکتے، چند لوگ جو ہیں جو فرقہ پرستی کو ہوا دے کر اس ملک میں ایک قیاس کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں ہوتے۔ سندھی پڑھے لکھے لوگ جو ہے ڈائسپورا وہ اس چیز کو سپورٹ کرتی ہے کہ اس ملک کا مقدر، اس ملک کا فیوچر ہیلدی پارلیمانی ٹریڈیشنز پر ہے، باہمی جو ہے چاروں صوبوں کے درمیان محبت کے ماحول پر مبنی ہے اور رول آف لا پر مبنی ہے۔ آرٹیکل A2 ہے وہ قرآن و سنت کے تحت سپریم ہے، مگر پاکستان کا 73 کا آئین انگریز کے قانون کے تحت مکمل ہے۔ پھر یہ جو قرآن و سنت سپریم ہے آرٹیکل کی، قرآن و وہ سنت کیا تو ہے؟ ابھی بھی سپریم ہے، ابھی بھی ہے یہ آئین۔ کوئی بھی پھر انگریزی نظام کا پورا سسٹم انگریز کا 73 میں قانون کیوں؟ بھی جو اگر ہمارے قرآن کے مطابق ہے، اگر اس کے مطابق ہماری تعلیمات کے مطابق ہے تو گناہ تھوڑا ہی ہے۔ انہوں نے بھی تو تعلیمات ہمارے سے لی ہے نا، جو ہم جھوٹ نہیں بولتے ہیں وہ جھوٹ نہیں بولتے، وہ ہماری تعلیم ہے نا، ہمارے مذہب کی تعلیم ہے۔ لیکن ہمارے یہاں تو اسپیسیفکلی لکھا ہوا ہے کہ یہ ملک میں کوئی بھی آئین قانون اسلام کے اصولوں کے خلاف نہیں بنے گا، نہیں بن سکتا، اور اگر بنے گا تو اس کو چیلنج آپ کر سکتے ہیں شریعت کورٹ میں، اور شریعت کورٹ اس کو ڈکلیئر کر سکتی ہے نل اینڈ وائڈ۔ تو اس جو تو ہے نا سارا لکھا ہوا ہے، اگر کوئی ہے تو کوئی چیلنج کرے، اگر کوئی آرٹیکل کو نہیں کر سکتے، آئین کے کسی آرٹیکل کو ادھر نہیں کر سکتے، قانون کو قانون کا کر کوئی سکتے اگر قانون بنا ہے اس کو آپ چیلنج کر سکتے ہیں۔ بھائی صاحب، ہمارے پاس آئین کے اندر ترمیمیں سیاستدان اقتداری ٹیم اپنی کرسیاں بچانے کے لیے تو کرتی ہے، مگر اس ملک کے اندر سود کے خاتمے کے لیے جو بینکوں کا نظام ہے، سود ہر جگہ سود، منافع خوری، اس کے لیے کوئی ترمیم لائی نہیں جاتی، اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں، اس میں ججمنٹ بھی ہے سپریم کورٹ کی سود کے معاملے میں، بالکل ہے، ججمنٹ ہے، لیکن اس میں آئینی ترمیم کے لیے کوئی بات نہیں ہوئی۔ لیکن اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا۔ پھر پتہ نہیں وہ کہتے ہیں یہ وزیر خزانہ والے ہوتے ہیں، کہتے ہیں سارا سسٹم جو ہے فائنینشیل اپسیٹ ہو جائے گا، لیکن پھر اب انہوں نے اس میں نام نکال دیا ہے اسلامی بینکنگ، اسلامی قرضہ، اسلامی کار کا قرضہ، سارا اسلامی ہو گیا ہے، یعنی اسلامی ساتھ لگا دیا ہے، اسلامی لگا دیا ہے، سب نے اسلامی سود ساتھ کو لگا کے اس کو مسلمان کر دیا ہے۔ مسلمان کر لیا ہے۔ جی جی، اچھا، میں عرض کر رہا تھا کہ یہ جو آئین کے اندر فنڈامنٹل رائٹس ہیں، یا میگنا کارٹا میں جو سن 1200 میں فنڈامنٹل رائٹس آئے، سب سے پہلے آخری خطبے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، کسی کالے کو گورے پر نہیں ہے فضیلت، فضیلت کا معیار تقویٰ ہے، یعنی یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے مین کہ ایوری بڈی از ایکول، اور اگر کوئی جو ابو ہے وہ اپنے علم یا فضیلت کی وجہ سے اوپر ہے۔ انعام شیخ صاحب، اکثر ملک کے بہت سارے دانشور ادیب کہتے رہتے ہیں کہ جی 73 کا آئین جو عمر ہے وہ پوری ہو چکی ہے، نئے معاہدے کی اس ملک کے اندر ضرورت ہے۔ کیا واقعی اس ملک کے اندر نئے آئین کی، وہ نئی آئین ساز اسمبلی بنا کر نئے آئین بنانے کی بھی کوئی ضرورت ہے؟ دیکھیں، ضرورت تو ہے، ان پرنسپل جو ہے وہ آپ نے آئین کو اتنا بگاڑ دیا ہے اور ایسی جو ہے بھیانک ترمیمیں اس میں کی ہیں کہ ایک نئے آئین کی ضرورت ہے، لیکن اس کے لیے بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ آپ کو شاید آغا صاحب بتائیں گے کہ بھٹو صاحب نے اس کو کنسنسس کانسٹیٹیوشن بنانے کے لیے GMC تک گئے، بزنجو تک گئے، عطا اللہ مینگل جو جن کے لوگ پہاڑوں پر بیٹھے ہوئے تھے ان کو بھی لے آئے اس فولڈ میں، ہر ایک کو ایگری کر ولی خان کو بھی ولی سائن خان، کرایا۔ اب مفتی محمود جتنے بھی اس وقت تھے، ایک جگینٹک ٹاسک ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ وہ اس لیے ضرورت ہے کہ اب چیزیں کافی تبدیل ہو چکی ہیں، اس میں
सिंध, पंजाब, केपी और बलूचिस्तान वगैरह जो है, इनके दरमियान एक रियलिस्टिक फेडरेशन बननी चाहिए। ये मुल्क इन सूबों ने बनाया था, इस मुल्क ने इन सूबों को नहीं बनाया। तो उन सूबों को खुद मुख्तारी दें, उनको हुकूक दें। आपके सामने है, कल की बात है, तमिलनाडु में वो लड़का आ गया है विजय तेलापथी, उसने आके ही पूरा मोदी के जो खुद साख्ता सिस्टम था उसको उड़ा के रख दिया। दूसरे उधर लोग आते हैं, वो ऐसे तो हमारे पास ही बहुत आते रहते हैं, फिर माल कमाओ, खाओ पियो, ख्वाजा साहब की आपके तरह पास निकल पड़ते देखें, हैं। सारी टू से आपके पास आज तक ऐसा बंदा नहीं आया, जैसे चंद्र बाबू नायडू हो, जैसे नीतीश कुमार हो, जैसे ये विजय है। और ये वहाँ लोग- पे भी बर्बादी उस मुल्क में तबाही लगी पड़ी है, केजरीवाल वहाँ पे भी तो सिर्फ नाम चलते हैं, वहाँ तो तबाही ज्यादा केजरीवाल ने जो है मोदी के नाक के नीचे दिल्ली की गवर्नमेंट चलाई और बड़ी सक्सेसफुल चलाई। बाद में तो उसके खिलाफ एक कू हुआ समझे। आप जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको रिवैम्प करने की ज़रूरत है, उसमें कुछ हेल्दी ट्रेडिशंस की ज़रूरत है। सेनेट क्यों बनाई थी आपने? कौमी असेंबली से आप सारे फैसले कराते? नहीं, सेनेट इसलिए बनाई गई कि जो भी फैसला हो जुडिशियस हो, सारे सूबे ऑन बोर्ड हो, एक सूबे की किसी भी सूबे की सिंध की भी इजारादारी नहीं होनी चाहिए। तो इसकी ज़रूरत है, लेकिन इससे पहले ज़रूरत इस बात की है कि 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन को लेटर एंड स्पिरिट में इम्प्लीमेंट किया जाए। उसमें जो फजूल तरमीमें हुई हैं, जो जुडिशरी की तबाही हो गई है 26वीं तरमीम के तहत, उसको जो है वापस करके एक इंस्टीट्यूशनल बैलेंस क्रिएट किया जाए जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर में। आपके पार्लियामेंट में देखें, आपकी जो है जनरल ज़िया और मुशर्रफ और अयूब की वजह से इतना जो है एक गंद आ गया है आपके पार्लियामेंट में। उनको पार्लियामानी रवायत का कोई पता नहीं, उनकी कोई ट्रेनिंग नहीं, उनको ट्रेडिशंस नहीं। ये वो लोग हैं कि जो जनाह की लेगेसी लेकर चल रहे हैं। ये वो लोग हैं जो आपके इतने बड़े पार्लियामेंटन थे, जिसमें आपका वज़ीर ख़ारजा किसी और मज़हब से था, आपका जो है एक फाइनेंस मिनिस्टर किसी और मज़हब का था। उनको जनाह के पाकिस्तान को अगर चलाना है तो जनाह की जो दी हुई गाइडलाइंस है उसके तहत आपको। आपके साथ है, बहुत सारी खरी बात करेंगे। हमारे साथ है जस्टिस आगा रफ़ीक अहमद खान साहब, जस्टिस ख्वाजा नवीद अहमद और इनाम शेख मौजूद हैं। छोटी सी ब्रेक लेते हैं। आइन की बालादस्ती के हवाले से बड़ी अहम बातें करनी है, मगर छोटी सी ब्रेक के बाद। खरी बात हो रही है पाकिस्तान के आइन की बालादस्ती और मुसलसल तरामीम। अगर इस तरह तरामीम होती रही तो आने वाले 5 साल में पाकिस्तान की अदलिया, सियासत और पार्लियामेंट का जो निज़ाम है कहाँ खड़ा होगा? ये आईनी अमेंडमेंट आने के बाद तो निज़ाम हिल गया है, अदलिया भी हिल गई है और पूरा निज़ाम अच्छी तरह नहीं चल रहा। सिर्फ वजह यही है कि वो सारे जो इख्तियारात वगैरह हैं वो एक जगह जमा होते जा रहे हैं। पहले जुडिशरी इंडिपेंडेंट होती थी, अब तो ये हालत है कि चीफ़ जस्टिस किसी को रिकमेंड भी अगर करे जज के लिए तो वो जज नहीं होता, वोटिंग होती है। कम से कम ये तो होना चाहिए, और तो खैर अमेंडमेंट अपनी जगह, कम से कम जुडिशरी को ठीक करने के लिए एक ये तो अमेंडमेंट होनी चाहिए कि सिर्फ नाम चीफ़ जस्टिस दे कंसर्न जज के अपॉइंटमेंट के लिए, फिर पार्लियामेंट्री पार्टी या जो जुडिशल काउंसिल है वो भली उसको, अगर वो गलत है, उसकी रिपोर्ट गलत है तो उसको न माने। लेकिन यहाँ तो वो चीफ जस्टिस एक को रिकमेंड करता है, कोई और मेंबर दूसरे को करता है, वो वोटिंग में हो जाते हैं। अब एक्चुअली तो पता चीफ जस्टिस को होता है ना कि कौन सा वकील उसके रोज़ अपीयर होता है या कौन सा डिस्ट्रिक्ट जज ऑनेस्ट है, काम का अच्छा है, वो रिकमेंड कर सकता है। बाकी पॉलिटिकल लोग कैसे रिकमेंड करेंगे? ख्वाजा साहब, आइन के अंदर अक्सर
ماضی میں بھی دیکھا گیا ہے کہ کچھ آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ نے رد کر دیا، پھر پارلیمنٹ نے اس کو بحال کر دیا عدلیہ کی، اور پارلیمنٹ کی لڑائی بھی ہوتی رہی۔ جی آئین کی جو ترمیم ہے اس کو کرنے کے لیے زیادہ اعلیٰ پارلیمنٹ ہے، عدلیہ ہے کون؟ سر، ہائی کورٹ جو ہے وہ اسٹرائک ڈاؤن کر دیتی ہے کوئی بھی امینڈمنٹ۔ دیکھیں، پارلیمنٹ کو امینڈمنٹ کرنے کا اختیار ہے، عدلیہ کو آئین کو امینڈ کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ یہ جب امینڈمنٹ کر کے بھیجتے ہیں تو پھر ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ یہ چیک کرتی ہے کہ اگر کوئی امینڈمنٹ ہے وہ آئین کی کسی شق کے ساتھ ٹکرا رہی ہے یا اس کو سپرسیڈ کر رہی ہے تو وہ اس امینڈمنٹ کو نل اینڈ وائڈ کر دیتے ہیں، انٹرپریٹیشن ختم کر دیتے ہیں اس کو۔ اچھا، اب چل بات یہ ہے کہ اصل بات ہے نیت کی، امینڈمنٹس اور ان کی کوئی بات نہیں ہے۔ آپ دیکھیں برطانیہ اتنا بڑا ملک ہے، اس کا ریٹن کانسٹیٹیوشن ہی نہیں ہے، یعنی امینڈمنٹ کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، انہوں نے لکھا ہی نہیں ہے اپنے کانسٹیٹیوشن کو۔ پورا برطانیہ کا نظام ٹریڈیشن یعنی روایات پہ چل رہا ہے، پارلیمنٹری ٹریڈیشنز روایات پہ چل رہا ہے، کوئی ریٹن وہ ہے ہی نہیں۔ تو وہ اتنی لوگوں کو روایات دل میں یاد ہیں کہ آپ ہل جائیں تو ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ روایت کے اگینسٹ چلا گیا ہے۔ کوئی دعوت کر دے، اس سے کووڈ میں دعوت کر دی، انہوں نے کہا کہ یہ اس نے جرم کر دیا، اس کو وزیر اعظم سے استعفیٰ لے لیا۔ کووڈ میں تھا کہ آپ پتہ نہیں 20 یا 25 لوگوں کو بلا نہیں سکتے، وہاں کے وزیر اعظم نے اپنے گھر میں کووڈ کی دعوت کر دی، انہوں نے وزیر اعظم سے شام کو استعفیٰ لے لیا۔ یہ ہے روایت۔ امینڈمنٹ کا لکھے ہوئے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ ہمارے ہاں تو روایتیں بھی اپنے مقصد کے لیے بن جاتی ہیں۔ یہ اب بات آئی نا آپ کی، تو نیک نیت ہی ہونی چاہیے نا۔ انعام شیخ صاحب، ہماری پولیٹیکل جماعتیں جب مخالف ہوتی ہیں، اقدار سے باہر ہوتی ہیں، تو اس کو اس وقت یاد آتا ہے کہ جی آئین میں ترامیم غیر قانونی ہے، جب اقدار میں ہوتی ہیں تو سب قانونی ہے۔ یہ جو ڈبل قسم کا چہرہ ہماری سیاسی جماعتوں کا، کیا اس سے ہی آئین کے اندر ترمیمیں ہوتی گئی اور ہوتی رہیں گی؟ پولیٹیکل جماعتوں کا قصور اس میں ہے یا نہیں؟ دیکھیں، ٹو وے ہے نا۔ جب آپ فاطمہ جناح کے خلاف ایوب خان کو زبردستی لے آئیں گے اور نتیجے میں ایوب خان ایک لوکل باڈیز کا سسٹم آپ کے متھے میں لگا دے گا، پھر آپ جنرل ضیاء کو کر کے بیٹھے گا، وہ مجلس شورا لے آئے گا، اور مجلس شورا میں دنیا بھر کے نااہل جاہل آپ بھر دیں گے۔ اسی طرح پرویز مشرف جو مری ہوئی تھی کیو لیگ، اس کو لے کر آپ کے اوپر مسلط کیا۔ تو ایک تو ان ڈکٹیٹروں نے پارلیمنٹ کی بڑی تباہی کی۔ اب آئیں، پارلیمنٹ نے خود اپنے پاورز کو اتنا مس یوز کیا ہے کہ انہوں نے ہر جو ججمنٹ ہے، جو اینٹی ڈیموکریٹک ججمنٹ ہے، جو اینٹی ڈیموکریٹک اسٹیپ ہے کسی ڈکٹیٹر کا، اس کو خود کنڈون کیا ہے، اس کو خود ایکسیپٹ کیا ہے۔ اب یہ 26ویں ترمیم تھی، جوڈیشری نے بھی اپنے پاؤں پر خود کلاڑا مارا، لیگل فریٹرنیٹی نے بھی یہی کیا، اور سب سے زیادہ پارلیمنٹ نے کیا۔ اب پارلیمنٹ کل نکلیں گے تو کوئی ان کی سننے والا نہیں ہوگا۔ تو پارلیمنٹ میں یہ حال اس لیے بدتر ہو گیا ہے کہ جیسے آپ نے ٹریڈیشنز کی بات کی، ان ٹریڈیشنز میں آہستہ آہستہ اسمبلیوں میں وقت کے ساتھ وہ لوگ آ رہے ہیں جن کو نہ اپنی عزت نفس کا پتہ ہے، نہ قاعدے قانون کا پتہ ہے، نہ پروسیڈنگز کا پتہ ہے، نہ ان کے اندر ضمیر کی وہ ایک جو ہے روشنی ہے تاکہ وہ ایک غلط بات کے سامنے کھڑے ہو سکیں۔ نتیجتاً آپ کا پارلیمنٹری سسٹم یہ ہے کہ سینٹ کے چیئرمین کو کتنی سیلری دینی ہے، اس کو کتنے نوکر دینے ہیں، اور نیشنل اسمبلی شرم کی بات ہوتی ہے۔ لوگوں کو 50% جو ہے آپ کا ملک چلا گیا ہے غربت کی لکیر کے نیچے۔ اس وقت صرف سندھ میں کیا، پاکستان میں 2.5-3 کروڑ بچے اسکولوں سے باہر دربدر ہو رہے ہیں۔ آپ کے سول اسپتال میں آپ کے بیسک ہیلتھ جو یونٹ ہے اس میں آپ کو اسپرو کی گولی نہیں ملتی۔ مراعاتوں کی بات کی جائے، عوامی مراعات آئین کے اندر ختم کی جائے، کوئی بات نہیں۔ سیاسی مراعاتیں ختم کر دیں، کوئی بات نہیں۔ عدلیہ کی مراعاتیں یا عدلیہ کی آزادی پہ کوئی آنچ آئے تو جی جج،
वकील उठ खड़े होते हैं कि जी अदलिया की आज़ादी आइन के ढांचे का बुनियादी जुज़ है, उसको नहीं निकाल सकते, उस वक्त सब जमा हो जाते हैं। अदलिया सिर्फ अपने लिए ज़्यादा जीती है, अवामी इशूज़ पे खामोश हो जाती है, तो क्या वजह है? बस आजकल तो इतने मराद मिल चुके हैं जो जिसकी कोई मिसाल पहले नहीं मिलती। पहले तो हम तो जब मैं सिविल जज हुआ था तो 460 रुपया तनख्वाह थी। हमारे यहाँ स्टेनोग्राफर नहीं होता था, हाथ से सब कुछ लिखते थे। उस वक्त ज़्यादा फैसले होते थे, ज़्यादा डिस्पोजल होते थे। अब हर चीज़ होने के बावजूद इतनी उसको बरात मिल गई है। सिविल जज को भी आजकल गाड़ी है। सुप्रीम कोर्ट और आईनी अदालत को तो पता नहीं क्या क्या बरात मिली हुई हैं, कितनी उनकी तनख्वाहें हैं, वो तो आप तस्वर भी नहीं कर सकते। लेकिन उससे कोई फ़ायदा आवाम को या लिटिगेंट्स को तो मेरा ख्याल है कोई नहीं हुआ है। वही केसेस पड़े हुए हैं, वही पुराने केसेस, वही नहीं चलना केसेस का फैसला न होना, कोई उसमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा है इन बातों से। ख्वाजा साहब, जजेस, अदलिया, उनका काम है कि आवाम को सस्ता और फौरी इंसाफ दे। जो आजकल इंसाफ सस्ता और फौरी मिलता है या नहीं मिलता, आप नहीं, बेहतर जज की हद तक समझते तो हैं। कोई कॉस्ट नहीं होती, क्योंकि जज तो अपनी तनख्वाह लेकर वकील बैठा तो हुआ बड़ी है। बड़ी कास्ट लेते तो हैं। जिसका जो फैसला उसके सामने आता है वो उसका डिस्पोजल कर देता है उस दिन। यानी जज का उसमें कोई नहीं है। जज के आगे सिस्टम के ज़रिए जो फाइल आ जाती है उसकी उस दिन तारीख होती है। 2 वकील होते हैं, वो दोनों को कहता है कि तैयार हो, बहस करो। बहस कर दें तो रिजर्व हो जाता है ऑर्डर, या देन एंड देयर शॉर्ट ऑर्डर अनाउंस हो जाता है, फैसला हो जाता है। उसमें तो अदलिया की कोई नाअहली या सुस्ती नहीं है। अगर एक वकील तारीख मांग रहा है, उसमें कई जज है वो अड़ जाते हैं, वो कहते हैं नहीं, यू मस्ट आर्ग्यू टुडे। वो बहुत जिद करता है तो कहता है ओके टुमारो मॉर्निंग। या वो ये कहते हैं एक वकील को आप आर्ग्यू कर दो, दूसरे को कहते हैं कि यू कैन आर्ग्यू इन द मीन टाइम, जजमेंट परसों है, अब जो लिखना है सिनॉप्सिस दे दो। तो जज डिस्पोज करना चाहे तो उसके हाथ में है, मिनटों में डिस्पोज कर देता। ख्वाजा साहब, अक्सर आम आदमी सर जज के सामने खड़ा होकर इंसाफ मांगता है। उसके पास खाने के पैसे गुर्बत की वजह से नहीं होते, और महंगा वकील भी नहीं कर सकता, सस्ता भी नहीं कर सकता। क्या पाकिस्तान के अंदर आइनी तब्दीलियों से आम बंदे को इंसाफ सस्ता मिल रहा है? सर, मैंने लोगों को हौसला दिया जज से बात करने के लिए। मेरा दोस्त था सेशन जज मिस्टर ज़फ़र शेरवानी साहब, बाद में हाई कोर्ट के जज भी बन गए थे। मैंने जब शुरू की ख्वाजा नवी की अदालत, तो उन्होंने मुझे कहा कि यार ये तुमने क्या लोगों को बदतमीज़ बना दिया है। हर आदमी खड़ा हो जाता है, जज साहब मेरी बात सुने, मेरी बात सुने। और लोगों ने डायरेक्ट जजों को एड्रेस करना शुरू किया। तो जब जजों को डायरेक्ट एड्रेस किया है तो जजों ने इंसाफ भी दिया है। उनको ज़्यादा आसानी से समझ आया कि ये बंदा चाहता क्या है। 18वीं तरमीम से सूबों को हुकूक मिले, पैसा मिला, पावर मिला। ना तो हेल्थ तब्दील हुई, न तालीम तब्दील हुई, न लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम तब्दील हुआ, सिर्फ सिस्टम नया उभर कर सामने आया। तो तरमीम से चंद जो सूबों की बात करें, तो सिंध की बात करें तो 100 वडेरे होंगे। अब 1 लाख नए सरदार पैदा हो गए, वडेरे पैदा हो गए। ऐसे ही हर सूबे में 5-6 लाख नए सरदार वडेरे पैदा हो गए। तो उससे तरमीम आइन का कसूर है, जो हमारी सोचों का, लोगों का, अशराफिया ने खुद बिगाड़ करके सिर्फ माल कमाया। ये पूरा सिस्टम है ना। जब आप फार्म 47 पर लोग ले आएंगे, जब आप चोर दरवाज़ों से इक़्तिदार की जो है वो डिसीशंस करेंगे, तो ऐसे ही होगा। आप पीपल्स पार्टी है, पीपल्स पार्टी हमें आपको पता है कई सीटों पर हार रही थी ओपनली सिंध में। MQM की कोई स्टैंडिंग नहीं थी सिंध में। पर कौन जीत रहा था? जमात इस्लामी के कैंडिडेट्स शहर में आ रहे थे, किसी और जमातों के आ रहे थे, PTI के आ रहे थे। इसी तरह इंटीरियर में कोई जैन शाह है, कोई इंडिविजुअल्स आ रहे थे कहीं ना कहीं से, लेकिन उनको आपने रास्ता रोक दिया। एक स्टेटस को आप आगे ले आए। स्टेटस को तो जरदारी साहब तो बेसिकली एक बिजनेसमैन है। वो सियासतदान कोई लेगेसी है क्या उनकी? वो बिजनेसमैन है, वो तो डील करते हैं और डील वो अच्छी करते हैं, लिहाजा वो पावर में रहते आए हैं। और सबसे पीपल्स पार्टी की ख़राब बात यह है कि उन्होंने
गुज़िश्ता 50 साल के इक़्तिदार के दौरान ये नहीं सीखा कि अपने आप को नई डिजिटल एज में कैसे तब्दील किया जाए। वही जो है जो गवर्नेंस का तरीका कायम अली शाह का था, जो गवर्नेंस का तरीका उससे पहले गौस अली शाह का था, या जो पीपल्स पार्टी के और चीफ मिनिस्टर्स थे, वही चला आ रहा है। वही जो है वो आउट ऑफ मेरिट जो नौकरियां, वही जो है मरात, वही ठेके, वही। तो इसकी वजह से आप इधर पिछले प्रोग्राम में बात हुई थी, इनसे एक यूनिवर्सिटी रोड का जो 15-20-25 किलोमीटर रास्ता है वो गुज़िश्ता 5 साल से ठीक नहीं हो रहा। भाई वो रास्ता आपने तोड़ा है तो उसको बनाओ, 1 साल में 2 साल मजबूर होकर फिर FW को इन्होंने दिया। इन्होंने अपनी कैपेसिटी बिल्ड ही नहीं की, वो पुराना जियाला कल्चर लेकर आ रहे हैं, वही एक ट्रेडिशंस जो थी वो ले आ रहे हैं। तो उसमें तो यही डिलीवर होगा ना जो हो रहा है। आप यहाँ तो हम सुख से बैठे हुए हैं, आप जाएं शिकारपुर, लाड़काना, सेवन, शदादकोट में जाएं कि उधर जो है वो कैसे लूट खसूट मची हुई है। अस्पतालों के फंड्स खा जाते हैं, म्यूनसिपालिटी के फंड्स खा जाते हैं, पैसे तो आते हैं, कवानीन भी हैं, लेकिन चूँकि इन्होंने अपने हर जगह लोग बिठाए रखे हैं, इसलिए वो चीज़ को आगे चलने नहीं देते। और नतीजतन अल्टीमेटली जैसे हमारी डिबेट शुरू हुई थी कि इस पूरी प्रैक्टिस का जो सफ़रर है वो अवाम है, आम आदमी है, उसकी दिन ब दिन तबाह हाल हो गई है। आप देखें, आपके सामने रोज़ाना बच्चियाँ कितनी मारी जा रही हैं, आपके सामने जो है कितने नौजवान जो है मर रहे हैं। आप सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का पूरी दुनिया खड़ी हो गई उसके ख़िलाफ़, उसमें कोई ये तब्दीली लाने के लिए तैयार नहीं है। आपकी यूनिवर्सिटियों का क्या हाल है, आपके वाइस चांसलर्स का स्टेचर क्या उनको का मकाम हो गया है। आपने हर तरह एक ऑर्गेनाइज तरीके से इंस्टीट्यूशन, करप्शन पहले भी थी लेकिन अब करप्शन को इंस्टीट्यूशनलाइज किया गया है। अब आप करप्शन की गली से गुजरे बगैर अपना काम नहीं करा सकते। करप्शन के गली से गुजरे बगैर कोई काम नहीं करा सकते। सूबों की बजट, NFC अवार्ड कम करने की बात तरमीम के थ्रू हो रही है। तो माजी में वफाक के पास यही सब पैसे मौजूद होते थे और सूबाई बहुत सारे अख्तियारात भी माजी में वफाक के पास रहे। अब सूबों को अख्तियार मिले, सूबे के अंदर भी नए नए वडेरे सरदार पैदा हो गए। क्या माजी में वफाक ने उस तरह का काम जो करना चाहिए नहीं कर सका? क्या अभी इन तरमीमों से जो अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि जी NMC अवार्ड के पैसे कम किए जाएंगे, IMF का दबाव, बहुत सारी बातें जो अफवाह मौजूद हैं, उससे हासिल मकसद फिर होगा क्या? फिर एक नई तरमीम, कभी कोई आ जाएगा ताकतवर कि फिर सूबों को अख्तियार। ये लड़ाई आपस में सूबे और वफाक की पाकिस्तान की सालमियत को कहाँ लाकर खड़ा किया है? ये बड़ी हमारी बदकिस्मती है कि इस तरह से बातें चल रही हैं, क्योंकि बुनियादी तौर पर मकसद 18वीं तरमीम का यही था कि ये पब्लिक को पैसे जाएं, स्कूल बने, रोड बने, हर चीज़ इंडिपेंडेंट हो। वो ना हो सकी हमसे, इसमें कुछ भी नहीं किया। इस वजह से फिर एक ही बात है, पब्लिक को क्या है, उधर उससे सेंटर में हो या इधर हो, 18वीं तरमीम हो या 25वीं तरमीम हो, पब्लिक को क्या है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पब्लिक तो बेचारी मर गई है ना, पहले भी मरी हुई थी, अब और मर गई है। अब उसके बाद अगर 18वीं तरमीम आएगी भी तो पब्लिक को क्या होगा, उनको क्या मिलेगा? मैं तो नहीं समझता हूँ कि उनको कुछ मिलेगा। तो इसलिए उनको इंटरेस्ट ही नहीं है अभी। ख्वाजा साहब, 28वीं तरमीम अगर आ गई तो फिर सूबों की हैसियत वही म्युनिसिपल कमेटी जैसी रह जाती है। क्या ऐसा होना चाहिए? असल में बात यह है कि अभी भी जो पैसा आ रहा है तो वो पैसा तो ड्रेन हो रहा है, तो वो तो खर्च अवाम पे तो हो नहीं रहा। तो जब खर्च भी नहीं हो रहा तो फिर ऐसे होगा। कहीं एक बार फिर 1 यूनिट तो नहीं बन रहा? यू नेवर नो, इंतज़ामी तौर पे कभी भी कुछ हो जाए। इस मुल्क में कुछ भी हो सकता है। कुछ भी हो सकता है। देखिए मेरी बात सुने, सिर्फ सूबों का कसूर नहीं है। 6 लाख मुलाजमीन आपने फेडरल गवर्नमेंट में बिठा रखे हैं, किस चीज़ के लिए? 40 के करीब फेडरल बॉडीज़ हैं, वो किसके लिए? फेडरल काबीना पर आपने नज़र डाली है?
सिंध का नवाज लीग का बंदा भी अपना कोई नहीं है फेडरल काबीना में, मतलब सिंध एक्सक्लूड, इंटीरियर सिंध पूरा एक्सक्लूड है फेडरल काबीना से। ऐसे इदारे चलते हैं। जुडिशरी में देखें, एक जज बैठा हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, सिंधी स्पीकिंग। इसी तरह से जिस इदारे को कोटा का आप फेडरल जो मुलाजमतें हैं उसमें आप कोटा का हशर देखें, मैं खुद इस्लामाबाद में देख कर आया हूँ, 2-3% भी नहीं है सिंध का कोटा वहाँ पर इम्प्लीमेंट हो रहा। फेडरल गवर्नमेंट का ये हाल है। जुडिशरी ने पहले जुडिशल एक्टिविज़म किया और उसके बाद जब उन पर प्रेशर आया तो वो फिर बैकफायर हो गए। पॉलिटिशियंस का भी ये हाल है। तो ये तरमीम में देखें किसी के भी फ़ायदे में नहीं है। जैसे आगा साहब ने कहा, अल्टीमेटली आप अपने अवाम को कुछ भी नहीं दे रहे। ये एक जो है बाहमी दिलचस्पी के मामलात हैं, कभी उस गोल में है गेंद, कभी उस गोल में है, लेकिन है अमीर उमरा और अरिस्टोक्रेसी के फेवर में। अवाम को कुछ भी नहीं मिल रहा। और उसमें ऐसे नहीं है कि सिर्फ प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं, फेडरल गवर्नमेंट का भी हाल यही है। आप उनके खर्चे तो देखें जाकर, आप इतनी काबीना बनाई हुई है, उनके रोज़ाना खुद ब खुद सैलरी बढ़ाते चले जा रहे हैं। और फेडरल ब्यूरोक्रेसी देखें आप, उनकी अयाशियाँ, कोई 2 लाख गाड़ियाँ चल रही हैं वो फेडरल गवर्नमेंट में, कोई पूछने वाला है? इतने सेक्रेटरी, इतने महकमे, इतना सारा लाओ लश्कर, किस चीज़ की ज़रूरत है? तो ये असेसमेंट हर जगह होनी चाहिए। ऐसे नहीं है कि सूबों का वाकई है, लेकिन सूबों में आप फिर जाकर, मैंने जैसे पहले कहा था, जाकर डेटा लें कि ये जो 18th अमेंडमेंट थी उसके अंडर में जो फंड्स NFC के ज़रिए मिलने चाहिए थे वो ख़ास तौर पर सिंध को आज तक मिले हैं। आखिर पाकिस्तान के मौजूदा आइन में क्या खामी है कि जिसको बार बार हम सर्जरी करके टाके लगा रहे हैं, पेवंदकारी कर रहे हैं, एक अजीब किस्म का निज़ाम जुड़ता जा रहा है? आपके पास उसके पास हल तजवीज़ क्या है कि पाकिस्तान को बार बार इलाज या सर्जरी की, ऑपरेशन की ज़रूरत ना पड़े? ये आप कह रहे हो कि आइन में क्या क्या है कि हम उनको चेंज कर रहे हैं। वो चेंज करने से, चेंज तो बेहतरी के लिए किया जाता है ना। आपने क्या बेहतरी की है चेंज करने से? दुनिया के उल्टा अंदर खराब बेहतरी हुआ के लिए है। होता है। वो तो आइन में क्या खराबी थी जो आप मैशत चेंज उससे कर रहे बेहतर हैं? होती है। क्यों उस पर अमल करें ना, ईमानदारी से आइन पर अमल करें। अमल करें। अमल आप नहीं करते हैं, अपने ज़ाती मफाद के लिए कोई आप चेंज करते थे तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? 50 आप और भी करें, 25 दफ़ा बैठें, फिर दोबारा 4 अमेंडमेंट कर दें तो क्या होगा? आखिर में कुछ भी नहीं होगा रिज़ल्ट, जब तक आपकी नीयत साफ़ ना हो। यहाँ तो कोई इमाम खुमैनी का मेरा ख्याल है कि ऐसा कोई आदमी आए जो इस मुल्क को ठीक करे, जो यहाँ करप्शन ख़त्म हो, अकरबा फरीबी ख़त्म हो, इंसाफ की बोला बाल हो, तो उसको तो पूछेंगे लोग। इस वक्त लोग मुंतज़र हैं तो कोई ऐसा आदमी आए जो इस निज़ाम को ठीक करे, लोगों की भूख को ख़त्म करे, लोगों की बेरोज़गारी को ख़त्म करे, तो लोग तो उनके पीछे जाएंगे ना। अब तो इतने बेजार हो चुके हैं कि अपने से बेजार हैं। आप देख रहे हैं नौजवान ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं, पढ़े लिखे नौजवान उन बेचारे डिग्रियाँ लेके घूम रहे हैं, उनको नौकरी नहीं मिल रही, वो ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं। इंटीरियर में आप जाएं और जगह जाएं, क्या हालत है। तो अभी तो बड़े चेंजेस किए, आइन को 2-4 अमेंड करने से क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, भली 50 दफ़ा और भी अमेंडमेंट कर दें। इसका मकसद ये है कि सबको बैठ के सीरियसली सोचना चाहिए। या तो कोई ऐसा अल्लाह ताला भेजे आदमी मुल्क के लिए हो, पाकिस्तान के भलाई के लिए हो, तो आप देखें ना पूरी कौम उसके पीछे लगेगी। भुट्टे साहब ने थोड़ा नारा लगाया था, पूरी कौम उसके पीछे लगी थी। ऐसा कोई हो मुखलिस शख्स कभी आए तो पता चले। ख्वाजा साहब, आपको लगता है कि आने वाले वक्त में कोई ऐसा मुखलिस शख्स आएगा सर, जिससे देखिए, वैक्यूम तब्दील इस होगा? वक्त- और आपके पास इस तब्दीलियों में, इस तरामीम के हवाले से हल क्या है कि ये पाकिस्तान के आइन जो है मौजूदा, उस पर सब मुल्क कायम दायम चल सके? वो तो वही बात है कि साफ नीयत से चलाएं और जो उसके अंदर लिखा हुआ है वो सफिशेंट है, सिर्फ उसी पे अमल कर दें तो कौम सुधर जाएगी। इम्प्लीमेंटेशन की और अमल दरामद की कमी है। क़वानीन इतने ज़्यादा हैं हमारे मुल्क में, कानून किसी नया बनाने की ज़रूरत नहीं है, ना किसी नई अमेंडमेंट की ज़रूरत है। जो उस पर लिखा हुआ है बस उसी पर ईमानदारी से अमल कर लें, वही ठीक है। इनाम शेख, आपके पास
क्या तजवीज़ है? देखिए, अब दुनिया में गवर्नेंस के बहुत सारे सिस्टम्स हैं, लेकिन पूरी दुनिया मुत्तफ़िक है कि बहरहाल अपनी सारी खामियों के बावजूद जमहूरियत एक ऐसा सिस्टम है, अगर उसके ट्रू स्पिरिट पर काम किया जाए तो काफ़ी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। ज़रूरत इस बात की है कि इस मुल्क को, पार्लियामेंट को स्ट्रेंथन करें, उन पर चेक और बैलेंस रखें और डेमोक्रेटिक प्रोसेस को चलने दें। जमहूरियत का ख़राबी या अच्छाई ये है कि वे फ़ौरन नताइज नहीं देती। आप बरतानिया की जमहूरियत देखें ना, 800 साल हो गए। अमेरिकन डेमोक्रेसी को 250-300 साल हो गए। वो प्रोसेस से ठीक हो गई हैं, और उसमें फिर ट्रम्प जैसा आदमी आता है, गड़बड़ करता है, तो सिस्टम भी उसको पकड़ लेता है। तो आपका हल यही है कि आप ट्रू डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को जगा दें, लोगों के लिए कवानीन इम्प्लीमेंट करें, और वो कानून सबके लिए हो। यानी आपके एक लेबर पर हो तो प्राइम मिनिस्टर पर भी हो, कानून को करें। एक इंस्टीट्यूशंस का जो है वो बैलेंस क्रिएट करें, जुडिशरी को स्ट्रेंथन करें, आज़ाद करें, और उसमें इस किस्म के लोग ले आएँ जो आवाम के सामने, अपने ज़मीर के सामने, खुदा के सामने जवाबदेह हो। तो जब आप अपने इंस्टीट्यूशंस बनाएंगे तो उसके थ्रू सिस्टम स्ट्रेंथन होगा, और लॉन्ग टर्म में ही जाकर आपके मसाइल हल हो गए। अब कोई ऐसी कोई गोली नहीं है, कोई ऐसा कोई हल नहीं है जिससे एकदम चीज़ें ठीक हो जाए। हमारे साथ खरी बात में जस्टिस आगा रफ़ीक अहमद खान साहब, साबका चीफ जस्टिस वफाकी शरीयत कोर्ट, बड़े अच्छे राइटर भी हैं, दानिशवर भी हैं, लिखते भी रहे हैं, अदलिया के अंदर बड़ी उनकी खिदमात मौजूद हैं। जस्टिस ख्वाजा नवीद अहमद खान साहब, ख्वाजा साहब सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस रहे, सीनियर कानूनदान हैं, वकालत के शोबे से वाबस्ता, बड़ा अच्छा बोलते भी हैं, मुख्तलिफ टेलीविज़न चैनल्स के एंकर, तर्ज निगार भी हैं, और हमेशा सीधी बात करते हैं। इनाम शेख साहब सिंध के हुकूक से लेकर अदब, तारीख़ पर बात करते रहते हैं, राइटर हैं, दानिश्वर हैं, काफ़ी खुलकर पाकिस्तान के आइन के अंदर तरामीम क्यों हो रही हैं, किसको फ़ायदा हुआ, किसको नहीं हो रहा, वफाक और सूबों की लड़ाई और सारा झगड़ा, इकानमी, माल पर धमाल, खुलकर बातें हुई हैं। आने वाले प्रोग्राम खरी बात पर अपने मेज़बान हमीद भुट्टो को इजाज़त दें।